अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों। जैसे कि मैंने आपको अपने लास्ट जॉब वादा किया था कि आप मेरे अकेले का चेहरा देखने के थक जाएंगे या मेरा मोनोलॉग सुनते सुनते आप थक जाएंगे। तो मैं बहरहाल खोज में था कि हम जो 24 करोड़ 70 लाख है 25 करोड़ में से, तो उनमें बहुत सारे हीरोज हैं जो इंग्लिश में अनसंग हीरो कहते हैं या हम गुमनाम कहते हैं, क्योंकि उनको तो शहीद की जरूरत नहीं। वो एक अल्लाह की रजा के लिए काम करते हैं और अपनी मेहनत से ही वो काम ये कर रहे हैं। तो मेरा अनपस मैं ढूंढने का मकसद ये था कि यार, जब कोई अकेला अगर काम कर रहा है, एक अच्छा काम कर रहा है माशरे के लिए, तो क्यों ना हम लोग उनके साथ जुड़े। हम उन सब कैसे जुड़े? जब हम उनको मंजर आम पे लेके आए, तो वो खुद से नहीं आना चाहते, लेकिन हम उनसे मेहनत करके उनसे रिक्वेस्ट करके आते हैं कि ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग एक इस अच्छे काम में शामिल हो सके। तो मैं आज एक ऐसे इदारे में आया हूँ और वो उसका नाम है देखभाल शेल्टर होम। और वो कौन चला रहे हैं, क्यों वजूद में आया, कैसे वजूद में आया, किस तरह चला रहे हैं, उनके मकासद क्या हैं, तो ये हम इस वीडियो के दरमियान उनसे बातें करते हुए उनसे पूछते रहेंगे। तो मैं तारुफ करा दूं, मेरे जो हैं आज मेरी के साथ गपशप करने आए हूँ, उनका नाम है डॉक्टर नेशर रहमान। वो ये इदारा जो है जिसको हम कह रहे हैं ये देखभाल शेल्टर होम है, इसका पूरा नाम जो है वो देखभाल शेल्टर होम डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, भावलपुर में ये है। डॉक्टर अनीसुर रहमान से पूछते हैं कितने अरसे से वो ये काम कर रहे हैं, कार्यखैर जो है। मैंने जो आके देखा इनके पूरे मदरसे में, तो बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत उसमें बड़े लोग भी हैं शामिल, क्योंकि इसका नाम है शेल्टर होम, मतलब ये शेल्टर प्रोवाइड करता है। इसमें कोई खास कैटेगराइजेशन नहीं है कि जी इसमें किनको यहाँ पे जगह दी जाएगी। जिनको भी शेल्टर की जरूरत है तो उनके लिए ये शेल्टर होम बना हुआ है। किस जगह पे है, कैसे चला रहे हैं, क्या है, वो अनीस और सब कुछ बताएंगे। तो चलते हैं डॉक्टर अनीस रहमान के साहब की तरफ। पहले तो डॉक्टर साहब अपना तारुफ करवाएंगे। जी बहुत शुक्रिया जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा ये मकसद जो है देखभाल शेल्टर होम देखभाल ऑर्गेनाइजेशन का, इसको तकरीबन 10 साल हो गए हैं वजूद में आए हुए। तो इसमें हम मुख्तलिफ फलाही कामों के साथ साथ जब हम अवामुन्नास के लिए कुछ ख़ास करने के लिए कोशिश थे, तो उसमें हमारे सामने ये बात आई कि ऐसे बच्चे जो शेल्टरलेस हैं या पेरेंट्स उनकी कफ़ालत नहीं कर सकते या पेरेंट्स के पास ऐसे वसाइल नहीं है या मालूमात नहीं है कि वो अपने ऐसे लागर बच्चों को, माजूर बच्चों को, यतीम बच्चों को, लावारिस बच्चों के लिए जो फैमिली वाले हैं कि अगर बच्चे लावारिस हो जाते तो उनको कहाँ भेजा जाए। तो उससे ये फिर हमारी टीम, हमारे दोस्त साहब ने मिलकर ये डिसीजन लिया कि एक ऐसा शेल्टर होम बनाए जिसमें बिला तफरीक, ना इसमें कोई फिरके का इम्प्लीमेंटेशन है, कोई ना कोई जात पात है, ना कोई जबान है, तमाम तर उसूल और ज़वाबित इंसानियत की खिदमत के लिए हमने स्टार्ट किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास आपने देखा कि बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, बच्चियां भी हैं। तो ये इस टाइम सेटेलाइट टाउन भावलपुर में मौजूद है, जिसमें ये बच्चे दीनी व दुनियावी तालीम भी हासिल कर रहे हैं, कुरान पाक हिफ्ज़ भी कर रहे हैं। जो साइटेड बच्चे हैं वो उसको नाज़रा में पढ़ते हैं। बाकी जो बच्चे प्रॉपर पंजाब बोर्ड का जो हमारा सिलेबस है उसको स्टडी कर रहे हैं, स्किल्स कर रहे हैं, और बच्चे अपनी डेली रूटीन के हवाले से अपनी तमाम तरह एक्टिविटीज़ भी करते हैं। इसमें हमारे पास प्रॉपर स्टाफ है, कारी हैं, इनके लिए मोबिलाइजेशन के लिए इनको ट्रेनिंग भी दी जाती है कि किस तरह आपने चलना फिरना। आपने देखा कि किसी बच्चे के हाथ में स्टिक नहीं है, वो विदाउट स्टिक अपने आप को प्रॉपर तरीके से बिल्डिंग के अंदर मोबिलाइजेशन कर रहा है। बाहर के लिए ये स्टिक यूज करते हैं, अंदर वो माशाल्लाह इतने एक्सपर्ट हो गए कि वो खुद चल फिर सकते हैं। बेसिकली आपने जैसे अभी मेरे से पूछा कि मेरा खुद अपना इसके हवाले से बायोग्राफी है वो, कि मैं 99 तक एक गांव में रहता था, खैरपुर टामे वाले में। उसके बाद मैं भावलपुर आया, तब तक मुझे रियलाइज हो चुका था कि मुझे नाइट ब्लाइंडनेस का इशू है। 2008 में मैं टोटली ब्लाइंड डिक्लेयर हो गया कि मेरी डे साइट भी खत्म हो गई। उसके बाद मेरा कुछ अर्सा जो है वो बिल्कुल ला इल्मी में रहा कि मुझे किसी ने नहीं बताया कि माजूर अफराद के लिए कैसी लाइफ पॉसिबिलिटीज हैं। खैर इन शॉर्ट ये है कि फिर मुझे मालूम हुआ, फिर आगे एजुकेशन जो है वो हासिल की अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी इंटर जो है वो भी एज अ ब्लाइंड होने के बाद किया। उसके बाद अल्लाह ने मुझे ट्रिपल मास्टर करवाया।
ماسٹر انگلش لٹریچر، ماسٹر جنرل اسٹڈیز، اسپیشل ایجوکیشن، بی ایڈ، ایم ایڈ، اس کے بعد الحمدللہ ایم فل انگلش لنگوسٹک ہوا، ڈی ایچ ایم ایس ہوا. تو پھر یہ سارا سسٹم جو ہے اس طرح چلتا رہا کہ بچپن میں ہی اللہ کا شکر ہے کہ ایک سوچ تھی کہ کسی کی خدمت کرنی ہے. تو میرے والد صاحب کیونکہ ایز اے نائب قاصد کے طور پہ جاب کرتے رہے ہیں اور بچوں کو قرآن پاک پڑھا کے الحمدللہ گھر کا ایک سسٹم سرکل چلتا رہا ہے الحمدللہ. تو انہوں نے مجھے اس حوالے سے اپریشیٹ کیا. کبھی میں کسی غریب بچے کو دیکھتا تھا تو میں کہتا تھا اس کے پاس بکس نہیں ہیں، تو میں اپنی بکس اس سے دے آتا تھا، بک کہتا تھا نہیں دیتے. اور اسی طرح اپنا اسکول بیگ ہوتا وہ بھی اسے دے دیتا، اور والد صاحب مجھے اور دے دیتے. والدہ نے بھی ہمیشہ یہی کی کہ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرے. تو آج الحمدللہ والدین کی دعاؤں سے، ان کی کوششوں سے الحمدللہ یہ سسٹم کی طرف ہم آئے. تو پھر دوست احباب مل کے یونیورسٹی میں ہمارے دوست جڑے ہمارے ساتھ. تو وہ جو دوست تھے انہوں نے موٹیویٹ کیا، جس میں ایک دو نام لینا چاہوں گا. اور نوید بھائی ہیں، مبشر بھائی ہیں، علی بھائی ہیں. اس طرح سے 2-3 لوگ ہیں جنہوں نے یہ چیز گائیڈ کی کہ آپ آگے بڑھیں، ہم آپ کے ساتھ چلیں گے. اس میں لقمان ہے یا دیگر احباب ہیں، کچھ فیملی ممبرز ہیں. تو یہ سارے مل جل کے پھر ہم نے ایک سیٹ اپ بنایا، آرگنائزیشن کو رجسٹر کروایا. اس کے بعد پھر جب ہم یہ فلائی کام کر رہے تھے تو پھر ہمیں یہ بچوں کے حوالے سے معلوم ہوا کہ آپ کو اس طرف بھی سوچنا چاہیے کہ ایسے بچوں کے لیے کوئی شیلٹر ہونا چاہیے. تو الحمدللہ پھر ہم نے اس کو سٹارٹ کیا. تو 2016 میں ہمارا جو رجسٹریشن کا سارا پروسیس اب ہو گیا. تو الحمدللہ اس کے بعد ہم نے یہ سیٹ اپ سٹارٹ کیا فرام اوور پرسنل سورسز. تو اس میں یہ ہے کہ ہم ریسورسز کو جتنے بھی لمٹائز سے ہم نے ایک قدم اٹھایا. اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ آج یہ سارے بچے آپ کے سامنے ہیں، جس میں ان کی تمام تر کفالت کا سسٹم کیا جاتا ہے. یہ بلڈنگ ہماری کرائے کی ہے. باقی ہمارے پاس کوئی اسپیسیفک ایسا نہیں ہے، کوئی انٹرنیشنل ڈونر ہو یا کوئی آرگنائزیشن ہو یا کوئی گورنمنٹ کی فائنینشیل سپورٹ ہو. نہیں، یہ اللہ توکل پہ ایسے لوگوں کے ساتھ مل کے یہ سارا سسٹم چل رہا ہے جن کی دولت کو، جن کی کاوشوں کو اللہ نے اپنے ہاں قبول کیا ہے کہ وہ پاکیزہ کوشش اور پاکیزہ مال وہ اس کار خیر میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور اس سے یہ سارا سسٹم الحمدللہ چل رہا ہے. ماشاء اللہ. جی. تو ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ آپ نے بتایا 2008 میں آپ کا جو یہ اسپیشل ابیلٹی کا مطلب ہو گئے، آپ کا DVNB. تو پھر جب ساری تعلیم آپ نے حاصل کی، جی، وہ 3 MA آپ نے کیے، ماسٹرز کیے ڈفرینٹ سبجیکٹس میں. اس کے بعد آپ نے BEd وغیرہ بھی کیا، آپ نے یہی بتایا نا. جی. اس کے بعد آپ نے پھر DHMS کیا. جی. تو یہ سارا آپ نے اس کے بعد کیا. جی. تو وہ اس کے لیے آپ اسپیشل ایفرٹ کرنی پڑی ایجوکیشن کے لیے، یا آپ سر نے دیکھیں اس میں ایفرٹس کا جو سسٹم ہے نا، ہمارے معاشرے میں اس کی نا اویئرنیس نہیں ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیل دا اسپیشل پرسن نا. تو اس کے لیے مجھے پے کرنا پڑتا تھا مختلف ٹیوٹرز کو، کہ میں نے پے کرتا تھا کہ مجھے ریڈنگ کر کے سنائے. صحیح. جب تک یہ معاملہ رہا، پھر یونیورسٹی میں آئے، پھر دوست احباب تھے وہ مل کے وہ پڑھتے تھے، میں ان کے ساتھ سن کے اپنا لیکچر تیار کرتا تھا. کیونکہ میرے پاس یہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ میں سلیبس پرچیز کروں. ٹرولی بات ہے. تو میں نوٹس جو ہے ان دا اینڈ آف سیمیسٹر لے لیتا تھا، اور پھر میں جا کے کسی کو پے کرتا تھا کہ وہ مجھے پڑھ کے سنائے. پھر الحمدللہ ٹیچرز نے کوآپریٹ کیا، دوستوں نے کوآپریٹ کیا کہ وہ ساری چیزیں اسٹڈی میں ایزی ہو گئی. بٹ یہ ہے کہ اس کے لیے ہمیں رائٹرز کے لیے بڑے ایشوز ہوتے تھے، کیونکہ لیٹ بلائنڈ کی وجہ سے دوسرا جو اس کا ٹول آف لرننگ ہوتا ہے وہ بہت تھوڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. اس لیے اس کی طرف تو جانا مشکل تھا، کیونکہ ماسٹر میں آپ کو اگر بریل میں لکھتے ہیں تو وہ بڑا ٹف ٹائم آپ کے لیے ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہ بھی ہوتا ہے کہ سافٹ ویئر، جاز سافٹ ویئر ہے یا دوسرے ٹاکنگ سافٹ ویئر ہے جو آپ کو سافٹ میں میٹیریل ریڈ کر کے بتاتے ہیں. تو اس کی تھوڑی ہیلپ لی. ادروائز زیادہ تر میرا یہی تھا، کیونکہ میرے پاس ٹائم کم ہوتا تھا. میں ٹیوشن بھی پڑھاتا تھا اور اپنی اسٹڈی بھی کرتا تھا، اور اسی کے ساتھ میں اپنا کلینک بھی رن کرتا تھا چیزوں کو مینٹین کرنے کے لیے. تو اس میں یہ تھا کہ میں پھر پے کرتا تھا شارٹ ٹائم کی وجہ سے کہ آپ جو ہے وہ یہ پیسے لیں میرے سے، مجھے ریڈ کر دیں. تو میری ایک ٹیچر تھی میڈم آسیہ، تو اللہ تعالیٰ انہیں بھی جزا دے. تو انہیں مجھے اسٹوڈنٹ لائف میں ہی ایز ایکٹنگ ٹیچر کے طور پہ پروموٹ کیا. تو وہ ایسا ایک اللہ کی طرف سے ایسا ہوا کہ اس کے بعد پھر میرا ٹیچنگ کی طرف ہی سفر آ گیا. تو ٹل دس ڈے کہ میں ابھی بھی ٹیچنگ کرتا ہوں، اپنے بچوں کو بھی پڑھاتا ہوں، یہاں پہ مختلف کاؤنسلنگ کے سیشن بھی لیتا ہوں الحمدللہ. تو وہ ان کا ایک کریڈٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ذریعہ بنایا کہ انہوں نے ایک اسٹوڈنٹ کو ایز ایکٹنگ ٹیچر کے طور پہ پروموٹ کیا اور آگے لے آئے. تو اس کے بعد الحمدللہ پھر اتنی چیزوں کو لے کے مختلف نیشنل سیمینارز میں بھی گیا. اور ابھی پچھلے دنوں وومن یونیورسٹی بھاولپور میں ایز اے گیسٹ کے طور پہ ریسورس پرسن، وہاں پہ بھی ہم 3 دسمبر کے حوالے سے بھی ایک ایونٹ تھا، وہاں پہ بھی گئے. تو یہ ایک اللہ رب العزت کی کرم نوازی ہے کہ یہ ساری چیزیں ہوئیں. پھر گورنمنٹ کو بھی ہم نے بہت سارا میٹیریل دیا کہ یہ معاملات ہیں اسپیشل لوگوں کے لیے، ان کو اگر آپ ایڈریس کریں اور اس کا یہ سلوشن ہے تو اس کے بعد ان لوگوں کے لیے یہ آسانیاں پیدا ہو سکتے ہیں. تو الحمدللہ آہستہ آہستہ گورنمنٹ ان چیزوں کی طرف توجہ کر رہی ہے، کچھ آسانیاں پیدا ہو بھی رہی ہیں.
माशाल्लाह बड़ी एफर्ट है डॉक्टर साहब आपकी एक बार, क्योंकि एक तो हमने देखा है जैसे आप बोर्न ब्लाइंड होते हैं तो यू आप किसी के साथ बड़े होते हैं तो आपके लिए कंपैरिजन नहीं होता, स्पेशली जब आप सेइंग करते हुए आप इस तरफ चले जाते हैं तो लाइफ में जो चेंज आता है, जो आपके माशरे में चेंज आता है, आपके इर्द गिर्द रहने वाले लोगों में चेंज आता है, उनके लिए कोई आप पैगाम देना चाहेंगे कि ऐसा किसी को होता है तो उनके साथ किस तरह कोप अप करें वो लोग? सर अब जैसे 2018 में मेरी शादी हुई है, तो उस दिन से लेकर आज तक मेरी मिसेज़ और अब तो माशाल्लाह मेरे बच्चे भी अभी छोटे हैं, 7 साल 5 साल 6 साल इस तरह से, तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ में इंटरेस्ट लेते हैं, क्योंकि मेरी फर्स्ट डे बात ये थी कि ये मेरी ज़िंदगी का मकसद है। तो मैंने खिदमत खल्क करनी है, तो उसमें ये है कि आप मेरे साथ चलेंगे तो रास्ता आसान होगा, ईज़ी होगा, अगर आप बीच में रुकावट बनेंगे, तो मेरे लिए मुश्किलात पैदा होंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मिसेज़ अभी भी ऊपर गर्ल सेटअप को मेरी मिसेज़ देखती हैं। इसी तरह पेरेंट्स भी इधर आते हैं और वो भी इन चीज़ों में अपना जो इंटरेस्ट है वो शो करते हैं और बच्चियों को वो भी गाइड करते हैं। तो ये एक फैमिली की तरफ से भी ये चीज़ है। मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि जो हमारे माशरे में पेरेंट्स हैं या टीचर्स हैं या स्कॉलर्स हैं, उनको चाहिए कि इस सेगमेंट को ज़रूर डिस्कशन में लाएँ और ऐसे बच्चों को बर्डन या यूज़लेस मत समझें। इनको पॉलिश करें, इनको मोटिवेट करें और इनको चांस प्रोवाइड करें कि आप कुछ कर सकते हो और उनको एप्रिशिएट करें। जब एक शख्स जो गिरता है और आप उसके ऊपर लाफ करते हैं, क्लैप करते हैं कि वो देखें जी वो एक नाबीना गिर गया, वो देखें उसे ठोकर लग गई, तो वो डिसहार्ट की तरफ चला जाता है। तो आप उसको बूस्ट अप करें कि नहीं बेटा एक दफ़ा और उठो। मोहम्मद अली अब जो बॉक्सर हैं पाकिस्तान के, उनका एक स्टेटमेंट है, तो वो कहते हैं कि अक्सर जब स्किल और विल के अंदर कॉम्पिटिशन आता है, तो मैं उसको देखता हूँ कि जब मेरी स्किल मुझे लूज़ कर देती है कि किसी का पंच लगता है और मैं गिर जाता हूँ, तो फिर मेरी विल होती है जो दोबारा मुझे स्किल यूज़ करने के लिए बूस्ट करती है। तो यही चीज़ है कि मुआशरा अगर इनको बूस्ट करने के लिए इनकी विल पावर को स्ट्रॉन्ग करे, जिसमें पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, क्योंकि अक्सर मुआशरे में ये देखा गया है कि हमारे असातिज़ा हैं, ये स्कॉलर्स हैं, ये माज़ूर अफ़राद को ऐसे समझते हैं जैसे वो पहले होता था ना, जैसे कोढ़ की बीमारी हो गई, ये हो गई, इनको नज़रअंदाज करते हैं। वो समझते हैं कि ये मखलूक ही कोई और दुनिया की है। ऐसा नहीं है, बल्कि ये जिसकी हम बात करते हैं माज़ूर अफ़राद जिस घर में पैदा हुए, अल्लाह ने उन्हें इनकी खिदमत करके जन्नत हासिल करने का मौका दिया। जिस मुआशरे में ऐसे बच्चे हैं, अगर वो मुआशरा इनकी खिदमत करता है, तो उनके लिए आसानियाँ पैदा होती हैं। क्यों आप दूसरे के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे, आपके लिए खुद आसानी पैदा होगी। तो दैट्स व्हाई मुआशरे के अंदर ये सेगमेंट ज़रूर होना चाहिए कि हमारे सिलेबस में होना चाहिए, असातिज़ा होने चाहिए। जुमे के दिन जो हमारे खतीब हज़रात हैं, उन्हें बताना चाहिए कि माज़ूरी कोई ऐब नहीं है, ये कोई गुनाह की सज़ा नहीं है, ये ब्लेसिंग है। अगर आप अल्लाह की रज़ा पे राज़ी होते हुए अपनी माज़ूरी को एक्सेप्ट करते हैं, तो इससे बड़ी और क्या नेमत हो? क्योंकि जितना शुक्र अदा करेंगे उतना अल्लाह ज़्यादा देगा। मैं आपके सामने ज़िंदा मिसाल हूँ, मेरी किसी किस्म की कोई एफर्ट या कुछ भी नहीं है, सिर्फ़ अल्लाह की करम नवाज़ी पे अल्हम्दुलिल्लाह मैं राज़ी हूँ। तो आज आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा करम है कि किसी भी मामले में अल्लाह ने कभी दूसरों से कमतर नहीं रखा। जब आप खुद ये एडवाइस करेंगे ऐसे अफराद को, ऐसे लोगों को कि नहीं बेटा आप अगर स्पेशल हुए तो क्या हुआ? आईसाइट का मसला है तो आपकी ये सलाहियतें हैं, अगर टाँगों का मसला है तो आप ये कर सकते हैं, अगर बाजू का मसला है तो आप ये कर सकते हैं। तो इस तरह से जब अगर माशरे में हम इसको प्रमोट करना चाहें अपने वर्ड्स के थ्रू, देखें हर चीज़ पैसा नहीं होती। अगर आप 4 लफ्ज़ बोल के किसी को बूस्ट अप कर सकते हैं, तो उसकी वो मोटिवेशन देखें। कभी ऐसा हुआ है, कभी आपने सुना हो, जी उसने मुझे 10,000 दिए और मैं बड़ा मोटिवेट हो गया। उसने मुझे 20,000 दिए, मैं बहुत मोटी हूँ। उसने मुझे लाख रुपए दिया तो मैं जी मायूस था, मेरी मायूसी खत्म हो गई। ऐसा कभी भी नहीं होता। ऐसा होता है कि जब आप किसी को अपने कीमती अल्फाज़ उसकी आगे ग्रोइंग में सपोर्ट करते हैं ना, वो चीज़ जो है उसके लिए कीमती है। तो मैं यही चाहूँगा कि हमारा मुआशरा वक़्त निकाले और ऐसे लोगों के साथ टाइम गुज़ारे और इनकी हौसला अफ़ज़ाई करे, इनको नेगेटिव एस्पेक्ट से हटा के, मायूसी से हटा के इस तरफ लाए, ताकि वो मुआशरे में अपना एक बेहतर रोल प्ले करने के लिए अपने आप को मज़बूत बनाएँ। और वो आगे माशरे में आगे बढ़ भी सकते हैं। बहुत सारी मिसालें हैं, पाकिस्तान में अब नाबीना जजेस भी हैं, ठीक है? पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ में आपको करके दिखाते हैं कि जी हम माज़ूर हैं तो क्या हुआ? हाँ, मुझे याद है वो लास्ट ईयर शायद ये अक़वाम मुत्तहिदा में जो पाकिस्तान जी। की खातून थी हाँ जी। ब्लाइंड, वो उन्होंने डिलीवर की स्पीच। डिलीवर किया, देखिए उन्होंने कोई लिखा हुआ, पढ़ा हुआ नहीं था, वो सारा ज़ुबानी की, हालाँकि आँखों वाले देख के पढ़ते हैं। तो यही चीज़ है, तो अगर हमें चांस दिया जाए तो हम काफ़ी कुछ कर सकते हैं। अभी जो स्पेशल बच्चे हैं, आपने देखा कि इन्होंने ड्रामे भी परफ़ॉर्म किए, आपने और भी एक्टिविटीज़ देखी, स्पीचेज़ भी की, तो अगर चांस इन्हें दिया जा रहा है तो कर रहे हैं ना। जब आप किसी को चांस ही नहीं देंगे और उसे कहेंगे नहीं तुम हो, देखें लफ्ज़ जो है ना डिसेबल, इसका मतलब क्या? नाअहल। जब आप किसी के ज़हन में ये कील ठोक देंगे तुम नाअहल हो, नाअहल, वो कुछ करेगा नहीं।
ہمیشہ آپ کے ورڈز آپ کے مائنڈ کو گرو کرنے میں اور اس کو توڑنے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. یعنی میں کچھ نہیں کر سکتا تو آپ کا مائنڈ پک کر لیتا ہے میں کر ہی کچھ نہیں سکتا. جب آپ اسے کہیں گے تم کچھ نہیں کر سکتے وہ بھی کہے گا میں کچھ نہیں کر سکتا. جب آپ اس کو پازیٹیو آپ بوسٹ دیں آپ کر سکتے ہو, آپ ہی ہو جو کر سکتے ہو, کیونکہ آپ جیسا دنیا میں دوسرا کوئی نہیں. اور یہ ہے بھی حقیقت کہ دوسرا انسان دنیا میں آپ جیسا ہے نہیں. شکل میں ضرور ایک جیسا ہو جائے گا, آواز میں ہو جائے گا, مگر صلاحیتیں جو اللہ نے آپ کو دی ہیں وہ کسی اور کے پاس وہ والی چیزیں نہیں جو آپ کے اندر ہے. تو یہ اگر موٹیویشن معاشرہ ایسے لوگوں کو, افراد کو, بے شک وہ یتیم, معذور, لاوارث جیسے بھی ہونے دے تو وہ اپنے آپ کو بہتر کام کے لیے تیار کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ میں نے آج آپ کے سارے پروگرام بھی دیکھے ہیں ڈاکٹر, بڑے آپ کے بچے بڑے موٹیویٹڈ ہیں اور بڑی انتھوزیاسٹکلی وہ ساری ایکٹیویٹیز میں حصہ لے رہے ہیں. اس میں دیکھا ہے کہ جو فزیکلی اسپیشل ابیلٹی والے ہیں, کچھ بلائنڈ ہیں, بٹ دے ور آل سب ایکول لیول پہ آ کے پارٹیسپیٹ. ہاں جی الحمدللہ, کیونکہ ہم نے یہاں تفریق نہیں رکھی ہوئی کہ وہ بلائنڈ ہے وہ فزیکلی, نو نیور. میں بچوں کو اکثر کوکنگ کے حوالے سے تھوڑا سا پریکٹس کراتا ہوں نا, تو وہ ان کے آپشن نہیں ہے کہ نہیں ہم بلائنڈ ہیں, ہم معذور, ہم نہیں کر سکتے. ان کو پتا ہے کہ میں خود بلائنڈ ہوں. اگر سکھانے والا بلائنڈ ہے تو ہمارے پاس آپشن ہی کوئی نہیں. اب بچے ہمارے ڈف پرفارم کرتے ہیں, طبلے پرفارم کرتے ہیں, پیانو ہے, جو جو سہولتیں ہمارے پاس ہیں ہم وہ سارے کام کر رہے ہیں الحمدللہ. یہ بچے آپ کے سامنے ہیں. ہمارا جو چینل ہے یوٹیوب کا دیکھ بھال ڈاکٹر انیس الرحمان کے نام سے, تو اس کے اوپر ساری ایکٹیویٹیز ہیں کہ یہاں بچے کھاتے کیا ہیں. الحمدللہ میں منتھلی ان کا نان پیس کا ڈنر بھی ہوتا ہے, کبھی شاورما, کبھی برگر, کبھی پیزاز. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم ان کو جیسے آج کل ٹھنڈ ہے ان کو سوپ بھی پلا رہے ہیں, کبھی مٹن کا, کبھی دیسی چکن منگوا کے. پھر ان کی ڈائٹ کے حوالے سے ہر چیز ہے. پھر ان کا پراپر میڈیکل چیک اپ ہوتا ہے, میڈیسن ہوتی ہیں. ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں وہ بھی ماشاءاللہ اس حوالے سے کوپریٹ کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں مل جل کے آج آپ اس چیز کو 100% ایویلویٹ کریں تو کسی بچے کے چہرے پہ آپ کو یہ نہیں اثر نہیں آئے گا کہ یہ کسی آرفن ہاؤس میں ہے. الحمدللہ دے آر سو ہیپی. چلیے یہ تو کانسیپٹ آیا نہیں کہ یہ کوئی آرفن ہاؤس ہے, یا اردو میں یقین خانہ کہیں اس کو, بیکاز اس میں تمام ورائٹی آف کڈس ہیں, ایون مشرق رونق بھی ہیں جو بے سہارا ہو گئے ہیں یا کسی نہ کسی وجہ سے حالات کی وجہ سے جو بھی ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے ان کو بھی پڑھا بھی یہاں پہ رکھا ہوا ہے پورے اچھے طریقے سے. میں نے ماشاء اللہ دیکھا یہاں پہ کمپیوٹر لیب بھی ہے, کلاس رومس بھی بہت اچھے بنے ہوئے ہیں, اور اسٹاف بھی آپ نے رکھا ہوا ہے سارا. تو کمپیوٹر کی ایجوکیشن بھی آپ ساتھ دے رہے ہیں, مطلب آئی مین آپ کی جو امبیشن ہے کہ ان کو آپ ایک ایسا ہنر دیں جس میں جا کے لائف میں ایک کامیاب انسان بن سکے. سر مختصر یہ ہے کہ بچوں کو اس طرح سے آگے بڑھانا ہے کہ یہ بڑے ہو کے کسی ٹیبل کے سامنے جا کے بیگنگ نہ کریں کہ ہمیں جاب دیں. نہیں, ان کے اندر اتنا پوٹینشیل ہونا چاہیے کہ جی آپ میری صلاحیتوں سے کوئی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو اٹھا لیں, ادروائز میں اپنی ارننگ خود کر سکتا ہوں. ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب آپ کا بڑا اچھا چل رہا ہے سارا سیٹ اپ. تو اس میں میری خواہش یہ ہوگی کہ جن جن لوگوں کو معلوم ہو آپ کے اس پورے کار خیر کے بارے میں, تو ہمارے یہاں ماشاء اللہ پاکستانی کی جو قوم ہے وہ دنیا میں مانی جاتی ہے چیریٹی کے حوالے سے سپورٹ کرنے میں, ہیلپ کرنے میں. ان کا بڑا نام ہے, مقام ہے. تو یہ جو ریسورسز آپ جنریٹ کرتے ہیں یہ لوگ خود سے والنٹیئر کرتے ہیں یا آپ اس کے لیے؟ سر ہمارا جو کام ہے نا وہ ہے سینہ بسینہ, کہ آپ کو لگا دل میں آیا کہ اچھا کام ہے تو آپ آگے پروموٹ کر دیں گے. ابھی الحمدللہ اب تک کہ ہماری جو پروموشن ہے وہ ساری اسی طرح سے ہے. ہم کبھی کسی کا آگے بیگنگ نہیں کرتے, ہم کسی جگہ پہ جا کے اشتہار نہیں لگاتے, کہیں باکس میں رکھا ہوا. الحمدللہ اللہ توکل پہ چل رہے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ ایسے چلیں گے. آپ کو پسند آیا, آپ کو اچھا لگا, آپ آگے 2 بندوں کو بتائیں گے, وہ آئیں گے, وزٹ کریں گے, دل مانے گا تو بسم اللہ. کیونکہ میرا بیسکلی کنسیپٹ یہ ہے کہ جس کی دولت, جس کی کنٹریبیوشن کو, جس کے مال کو, اس کے ٹائم کو اللہ نے قبول کیا کہ وہ اس کے کام پہ لگے, وہ جڑ جاتا ہے. وہ یہاں لگے یا کہیں اور لگے. تو اس طرح سے یہ سارا کام جو ہے وہ سینہ بسینہ چل رہا ہے. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ تاریخ میں بھی جب بھی حق کی بات ہوئی کبھی اس کے اشتہار نہیں لگے. ٹھیک ہے, وہ ہمیشہ ایک نے سنی دوسرے کو بتائی اور تیسرے نے آگے بتائی. اس طرح سے وہ چین چلتی ہے. تو ہمارا سسٹم بیسکلی چین کا ہے کہ آپ جڑے ہیں, آپ اگلے بندے کو بتا دیں گے, وہ اگلے بندے کو بتائے گا, وہ آئیں. ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہمیں صرف پیسے دیں, نہیں, ہماری جو ضروریات ہیں وہ اپنا سامان لے آئیں اور یہاں پرووائڈ کر دیں. اگر وہ اس چیز کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ مثال کے طور پہ میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں, اگر کوئی بندہ کہتا ہے جی ہم شیلٹر میں پیسے دیتے ہیں جی کھانے کے, آپ نہ دیں, آپ راشن لے دیں. اگر آپ کو راشن میں بھی ڈاؤٹ ہے آپ ایسے کریں, ہمیں بتا دیں جی ہم 3 ٹائم کا کھانا کتنا آپ کو ریکوائرڈ ہے, ہم بنوا کے بھیج دیں گے. آپ خود آگے بیٹھیں, ساتھ کھانا کھلائیں. ہمیں اس میں کوئی ایسی کباہت نہیں محسوس ہوتی. ہم تو چاہتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے لوگوں کے ذہنوں میں جو شکوک و شبہات ہیں دوسرے اسپیکٹس کے حوالے سے وہ یہاں کے کلیئر ہو جائیں کہ ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ اس کو ہم نے کوئی
बिजनेस नहीं बनाया हुआ या अर्निंग सोर्स नहीं बनाया हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है प्रॉफिटेबल चैरिटी नहीं बनाई हुई आपने। कि लोगों के माइंड में होता है ना कि कितने खाते हैं कितने लगाते हैं। हाँ, आप आए पैसों वाला कंसेप्ट ही नहीं है। अभी अभी ये टेबल पे लिस्ट भी लगी हुई है कि जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो हमारी मौजूद है, इनमें से आप जो भी फिलफुल करना चाहें वो आप कर दें, हमें चीज लेके दे दें, हमें पैसों वाला कंसेप्ट ही रखा। तो जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि मतलब चूंकि अल्लाह का रज़ा के लिए कर रहे हैं तो उसमें जितने हम लोग शामिल होंगे उतना ही अल्लाह ताला हमें भी दवा देगा। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि इनको सिर्फ कैश के साथ उसका कोई मतलब वो नहीं है इनकी बेसिक नीड, लेकिन आपकी ख्वाहिश के मुताबिक जिस तरह भी आप हेल्प करना चाहें, जैसे वो कह रहे हैं कि लिस्ट पूरी लगी हुई है, तो मैं इसको बाद में रीड आउट भी कर दूंगा कि अगर आप इनमें से कुछ जो भी चीजें दे सकते हैं, आप राशन की सूरत में दे सकते हैं, आप वक्त की सूरत में दे सकते हैं, या आप अपने जो भी आपका पास एक काबिलियत है आप उसकी सूरत में या फिर कोई सर्विसेज दे सकते हैं, तो आप डॉक्टर साहब के साथ रब्ता कर सकते हैं। अब जैसे मैं आपकी बात काट रहा हूँ माजरत की, जैसे फॉर एग्जांपल हमें स्टाफ की सैलरीज रिक्वायर्ड होती है, तो उसमें ये है कि अगर कोई पर्सन हमें कहता है जी डायरेक्ट हम स्टाफ को सैलरी अकाउंट में भेज देंगे, तो वो भेज सकते हैं, एक मिसाल है। अच्छा, इसी तरह हमारे पास वॉचमैन के लिए, जो वॉशरमैन कपड़े धोने के लिए पर्सन रिक्वायर्ड होता है, उसके लिए ये है कि अगर हमें कोई ऑटो मशीन ले दे तो हमारा वो मसला ही हल हो गया कपड़े धुलने का। तो इसी तरह से हमें जैसे किचन के लिए एक कुक चाहिए होता है रोटी बनाने के लिए, तो कोई अच्छा सा हमें रोटी मेकर ले दे, ठीक है। ये चीजें जैसे अब बिल्डिंग किराए की है, कोई किसी के पास कोई बिल्डिंग पड़ी है जो अब्रॉड चला गया, बिल्डिंग यहाँ कोई फ्री पड़ी है, वो हमें लिख के दे दे कि जब हमारी अपनी बिल्डिंग बनेगी हम आपको उसे वापस ले लेंगे, या जो है कि जब तक आप ये काम करें इस बिल्डिंग में फ्री बैठे रहें। मीन कि ये सारी चीजें जो है ना वो कैश से ऊपर की है। हम कैश सैलरीज में यूटिलिटी बेस में यूज करते हैं, अदरवाइज सारा जो हमारा सिस्टम है वो हमारा गुड्स के ऊपर है कि जो चीजें रिक्वायर्ड है। अगर कोई कहता है जी मैं बिल पे करूंगा, तो वो हमें बताए, हम उसको बिल व्हाट्सएप कर दिया करेंगे, पे करके वो रसीद वापस भेज देंगे। तो इससे पूरा हमारा अकाउंटेबिलिटी नीट एंड क्लीन सबके सामने रहेगा। ये तो मेरा ख्याल है कि फर्स्ट टाइम मैं भी ऐसा सुन रहा हूँ कि जहाँ पे ऐसा निज़ाम है कि इतना ट्रांसपेरेंट है कि आप जरूरी नहीं को आप आके कहें कि आप इनके साथ किसी भी एक्टिविटी में शामिल हो सकते हैं और अपने हाथ से वो जो भी इखराजात आप करना चाह रहे हैं वो आप कर सकते हैं। तो अभी डॉक्टर साहब आपके पास कितनी स्ट्रेंथ है यहाँ स्टूडेंट्स? हमारी अल्हम्दुलिल्लाह 10th असल में प्लस माइनस होती रहती है कि अचानक से बच्चे आ गए तो बढ़ गई। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि किसी के लिए उसने अपने बच्चे को देखा कि यहाँ कुछ पढ़ लिख के आया, वो उसे ले भी जाता है। अब कई बच्चे यहाँ से कुरान पढ़ भी गए हैं, तो वो इस हवाले से ये है कि स्ट्रेंथ हमारी इस टाइम जो मौजूद है वो 55 टू 60 प्लस है, जिसमें बच्चियां भी हैं, बच्चे भी हैं, बुजुर्ग अफराद भी हैं। और ये सबसे बड़ी बात ये है कि ये मल्टी डायमेंशनल सेंटर हो, ये किसी एक स्पेशलिटी के साथ डेजिग्नेटेड नहीं है। इसमें वो लोग भी हैं जो नॉर्मली ओल्ड हाउस के लिए आप कर देते हैं कि ये सिर्फ ओल्ड हाउस में जाएंगे, ऐसे भी लोग हजरात हैं और जो यहाँ पे आके कंट्रीब्यूट भी कर रहे हैं। ये भी किसी यहाँ पे बहुत बने हुए। मैंने ऐसे देखा डॉक्टर साहब कि जो यहाँ पे बड़ी उम्र के ये जो आप बात कर रहे हैं जिनके बुजुर्ग हैं, ये जब हमारे पास आए थे ना, ये 2008 में 22 में ब्लाइंड हुए हैं, तो इनके साथ एक बड़ा इंसिडेंट हुआ था। तो उसके बाद जब ये आए तो 6 महीने इन्होंने ना समझ लें कि अपने आप को बिल्कुल मायूस बनाया हुआ था कि मैं कुछ नहीं कर नहीं सकता, मेरे घर वालों ने नहीं किया। फिर हमने ऐसा ऐसा इनको ना यूटिलाइज किया इस उसमें कि हमने कहा जो आपको आता है वो बच्चों में डिलीवर करें। अच्छा, वो ऐसा ऐसा करते हुए फिर उनको कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, आपने ये काम भी करना है, आपने बोल के करना है, बैठ के करना है, ये भी करें ये भी। और ऐसा ऐसा वो उनका माइंडसेट ऐसे बना कि वो पूरा पूरा स्कूल टाइम टीचिंग करते हैं। हम फिर उस पर उनको पे करते हैं, फिर इसी वजह से वो ये है कि अपने आप को इस टाइम बाइज्जत तौर पे वो करते हैं कि जो उनकी सैलरी है, जो उनके पैसे मिलते हैं, तो बाकी खर्चा इदारा उठाता है। वो अपनी पर्सनल जो भी चीजें हैं, कुछ खाना है पीना है लेना है, वो अपना लेते हैं। अभी माशाल्लाह उन्होंने पिछले दिन अपने एक सूट लिया, एक नया मोबाइल लिया, तो जिन लोगों ने उन्हें इग्नोर किया था तो आज देख के वो हैरान है, तुम दोबारा से स्टेब्लिश हो गए हो। तो ये आप सेल्फ रिस्पेक्ट भी उसकी जी मेंटेन करते हैं ताकि उसको ये महसूस हो कि मैं यहाँ पे इदारे में बोझ हूँ, कोई मैं कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, मैं अर्न कर रहा हूँ और मैं बोझ नहीं हूँ, मैं इसका हिस्सा हूँ। बिल्कुल। इसके अलावा आपका जो फ्यूचर प्लान है इसके हवाले से? तो फ्यूचर प्लान यही है कि बेसिकली हमें अपनी जाती छत चाहिए, सही, क्योंकि रेंट की बिल्डिंग और इसमें फिर शिफ्टिंग एक जगह से दूसरी जगह। सर अभी लास्ट टाइम भी हम एक बिल्डिंग से इधर आए तो करीब 2 से 2.5 लाख का हमारा लॉस हुआ है। चीजों की टूट फूट हो जाना, चीजें गुम हो जाना, चीजों का दोबारा यूज में ना आना, मतलब बहुत सारे मामला होते हैं। फिर एक जगह के हिसाब से हमने अगर कोई 50 चारपाइयां ली है
تو نیکسٹ پلیس پہ جب اگر جاتے ہیں وہاں جگہ کم ہے تو 40 چارپہیہ تو 10 چارپہیہ جو ہے وہ ہماری رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی. تو یہ معاملات اپنی ہمیں چھت مل جائے. بہت ساری بلڈنگ ایسی بھی پڑی ہیں جو لوگ باہر چلے گئے اور بلڈنگ خالی پڑی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح یہ ہے کہ ہماری یا اس طرح ہمارے پاس لینڈ ہے, اگر وہ کوئی کنسٹرکشن کرا کے دے دے تو وہ بھی ٹھیک ہے. ادروائز کسی کی اگر کوئی ایسے بنی ہوئی بلڈنگ ہے اور وہ جو خالی پڑی ہے وہ اگر شیلٹر ہوم کو ڈونیٹ کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں اپنی ذاتی چھت چاہیے جس میں ہمیں کرائے وغیرہ کی ٹینشن نہ ہو, ہم بہتر طریقے سے کام کر سکیں اور اس کو اپنے اکارڈنگلی ہم ایکسیسیبل بنا سکیں. بیسک مسئلہ یہ ہوتا ہے جب آپ رینٹل بلڈنگ میں ہوتے ہیں, اب جیسے ہمارے پاس کچھ ویل چیئر یوزر ہیں, اب وہ سین میں جانا ہو اسٹیپ ایک اوپر لے کے جانا پڑتا ہے, تو ویل چیئر تو نہیں جا سکتے. اب اپنی بلڈنگ ہو تو اب مالک مکان بھی ایسا ظاہر سی بات نہیں کرنے دیتے, تو اس میں یہ ہے کہ اپنی بلڈنگ ہو تو بندہ اس کو گرینڈ بنوا دیتا ہے یا اس کو ایک بیلنس فلور بنا لیتا ہے. تو اس طرح کر کے مطلب ہماری اپنی بلڈنگ ہوگی تو ہمارا پھر پلان یہ ہے کہ مزید ہم نے یہ اسٹرینتھ ایکسٹینڈ کرنی ہے, بزرگوں کے حوالے سے بھی, بچوں کے حوالے سے, بچوں کے حوالے سے. تو وہ چیز زیادہ ہمارے لیے, تو بیسک ہماری اس ٹائم جو نیڈ ہے وہ یہ ہے ہماری اپنی چھت. وہ چھت اگر ہمیں مل جاتی ہے پھر چیزیں آسانی. باقی جو اخراجات وغیرہ ہیں, کھانا پینا ہے, رہنا ہے, پڑھنا ہے, یہ سارا تو آپ کو پتا ہے ساتھ کے ساتھ چلتا رہتا ہے. کبھی سلیبس کی ضرورت ہوتی ہے, کبھی اسٹیشنری کی ضرورت ہوتی ہے, کبھی کچھ ایسے بچوں کے جیسے ابھی سردیاں ہیں کپڑوں کے حوالے سے ہوتا ہے کہ بعض اوقات گرمیاں ہوتی ہیں, گرمیوں کے کپڑے ہوتے ہیں, پھر ان کے شوز وغیرہ یہ چیزیں ہو گئی, پھر بچوں کے پلینگ سائڈ پہ ہو گئے, پھر ہماری جو ایک ڈومیسٹک یوز کے لیے چیزیں ہوتی ہیں, آٹو مشین ہے, یا ہمارے ایکسرسائز کے لیے بچوں کے لیے سوئنگس چاہیے ہوتے ہیں, یہ ساری چیزیں وہ ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں. مگر بات وہی ہے کہ اگر اپنی چھت مل جائے نا تو پھر اپنا باغیچہ خوبصورت بنانے کے ٹائم اپنے حساب سے کسٹمائز کر سکتے ہیں. میں نے بالکل بھی صحیح بات کرے کہ جب آپ رینٹڈ پراپرٹی پہ رہ رہے ہوں گے تو ہماری مثال تو ایسے ہے کہ کرائے کی جگہ پہ ہم باغ لگاتے ہیں, جب باغ پھل پھول جاتا ہے تو پھر وہ کرایہ دار کہتا ہے کہ یہ جگہ چھوڑ کے تو ہی جائے, اور وہ لگے ہوئے پودے اٹھا کے دوسری جگہ لے جانا آپ خود سمجھ سکتے ہیں کتنا مشکل کام ہوتا ہے. نہیں یہ سننے والے سن رہے ہیں. تو ہمارا ٹائم تو بہرحال یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب بہت ساری باتیں کر لیں. ویلاگ کے لیے اتنا سے پرانیاں ہوتا ہے کہ کچھ مجھے پتا ہے اس سے زیادہ ہم دیکھنے کی سکت بھی نہیں ہوتی نہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں. تو بہرحال اب سے میں سارے دیکھنے والوں سے گزارش کروں گا کہ اس والے کو ضرور دیکھیں. اور ڈاکٹر صاحب کا جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈونیشنس کے لیے بھی ایک اکاؤنٹ ہے بینک, وہ بھی میں آپ کو اس پہ مینشن کر دیتا ہوں. اس کے علاوہ جو ہے ان کا لوکل ڈونیشنس کے لیے بھی ہے. جو ہے موسٹلی ایک ساتھ جو ہوتا ہے وہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو انٹرنیشنل ڈونر ہے, آپ سنیں بہت سارے ملکوں میں پرابلم ہے پیسے ڈونیٹ کرنے میں, وہ اپنے جو لوکل رشتے دار ہیں ان کے یہاں بیٹھ کے کو کہتے ہیں کہ وہ جا کے وہاں پہ جو بھی چیز ان کی ریکوائرمنٹ کی ہوتی ہے یا جو دینے والے کی خواہش ہوتی ہے اس کے مطابق وہ اس کو یہاں پہ مکمل کر دیتے ہیں. بہرحال آج جو تھا میرا پہلا ایک عظیم ہمارے 24 کروڑ 70 لاکھ میں سے پہلا ایک لیڈر ہوں گا جن سے میں نے بات کی. دیکھیں ان کے ساتھ جو ہے نا یہ بڑی ہمت کی بات ہے ماشاء اللہ. ہی از ناؤ بلڈنگ ایک سوسائٹی. یہ سوسائٹی میں برڈن نہیں بنے. خود آپ بہانے لگانے کو تو بہت سارے لوگ آپ کو سڑکوں میں مل جاتے ہیں, ہم بھی لگاتے ہیں. تو لیکن انہوں نے ہمت کی, اپنی تعلیم کو مکمل کیا, پھر ایک اور مشن کو انہوں نے اپنے ساتھ عہد کے ساتھ لے کے چلے, اور اب الحمد للہ اس پہ کافی حد تک پروگریس بھی کر رہے ہیں. مجھے نہیں پتا تھا, جیسے انہوں نے بتایا کہ ان کی جو بھی معلومات ہیں وہ سینہ بسینہ چلتی ہیں, تو ایسے ہی مجھے بھی بچوں کے ساتھ سے معلومات ہوئی کہ ڈاکٹر صاحب کے یہاں پہ ادارہ چل رہا ہے دیکھ بھال کے ساتھ. تو آج میں بھی پہنچ گیا ہوں. امید کرتا ہوں کہ اور بھی ساتھی آئیں گے. سیٹل ٹاؤن میں ان کا ہے, جو بہاولپور کے لوگ ہیں ان کے بتا دوں تارک چیمہ کی بیک سائڈ پہ ان کا ہے فی الحال, کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اپنی بلڈنگ نہیں ہے, کرائے پہ, تو جب تک مال مکان رکھا ہوا ہے تو یہ تب تک یہ ہے. ٹھیک ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ جی جی انشاءاللہ. تو 5 سال کا ایگریمنٹ ہے ادھر. تو اس کے ساتھ بہت ڈیفیکلٹ ہے واقعی, جیسے کہ بتایا کہ یہ اپنے کرائے کے گھر کو اپنے بچوں کی ضرورت کے مطابق نہیں کر سکتے. تو ٹاپ موسٹ پرائرٹی جو ہے ان کی اپنی چھت ہے. وہ جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ جن کی کوئی ایمٹی پڑی ہے بلڈنگ, وہ لانگ ٹرم اگر ان کو دے دے ڈونیٹ بھی کر سکتے ہیں, لیز آؤٹ بھی کر سکتے ہیں وداؤٹ اینی چارجز. اور انہوں نے بتایا ہیلپ کرنے کے اور بہت سارے طریقے ہیں کہ آپ ڈائریکٹ آ کے چیزوں کی صورت میں کنٹریبیوٹ کریں. ان کو بیڈس چاہیے, بیڈنگ چاہیے, وہ دے سکتے ہیں. ان کو ایکسرسائز کے لیے, جم بنانے کے لیے بچوں کی چیزیں چاہیے, آپ وہ بھی دے سکتے ہیں.
इनका राब्ता नंबर भी मैं आपको अपने मिला पे दे दूंगा और इनके अकाउंट नंबर भी अपने मिला पे मेंशन कर दूंगा। थैंक यू वेरी मच फॉर द डे एंड दैट्स ऑल। आपका बहुत शुक्रिया, सर, आपका बहुत शुक्रिया जावेद साहब, टाइम गुजारा अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें भी हिम्मत देगा, आपको भी हिम्मत देगा, हम भी आपके साथ जुड़े रहेंगे, जैसे आप हमें हुक्म देंगे हम भी आपके साथ रहेंगे। जरूर। और थैंक यू वेरी मच, सी यू वेरी मच।